पीपल्स पार्टी इस वक्त चाहती क्या है? मौलाना फजलुर रहमान इस वक्त क्यों तबले जंग बजा चुके हैं? अभी 27वीं आईनी तरमीम मंजूर नहीं हुई है, लेकिन दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में इमारतें तैयार की जा रही हैं। जस्टिस याहिया खान आफरीदी और जस्टिस मुनीब के साथ इस वक्त क्या होने वाला है? अस्सलाम वालेकुम, मैं अली अमजद चौधरी हूं। 27वीं आईनी तरमीम जिसके बारे में आज था कि कैबिनेट इसे आज अप्रूव कर लेगी, मुसव्वदा सामने आ जाएगा और फिर उसके बाद ऐवान ज़ेरी और ऐवान बाला से इसको मंजूर करा लिया जाएगा। लेकिन आज ऐसा नहीं हो सका और मियां शहबाज शरीफ, उनके बारे में भी अब खबरें हैं कि वो बैरून मुल्क दौरे पर जा रहे हैं। चीफ जस्टिस याहिया खान आफरीदी वो भी दौरे पर जा रहे हैं और अगले 72 घंटे बाद ये कार्रवाई, ये प्रोसीडिंग मजीद आगे बढ़ सकती है। लेकिन इस दौरान में कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं और ये डेवलपमेंट्स इंतहाई अहम हुई हैं। पहली डेवलपमेंट हुई है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास था और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी इस मामले पर कोई कंसेंसस वहां पे पैदा नहीं हो सका, यूनानिमस कोई डिसीजन वहां से सामने नहीं आ सका। बिलावल भुट्टो जरदारी ये पहले से उन्हें लगता है कि 18वीं तरमीम को रोल बैक किया जाएगा, इसलिए उनकी दिलचस्पी नहीं है। ये वही बिलावल भुट्टो जरदारी हैं कि जो पिछली तरमीम यानी 26वीं आईनी तरमीम के सबसे बड़े सपोर्टर थे, सबसे बड़े वकील थे। रोजाना की बुनियाद पे इनके दावे सामने आते थे। इन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से बार बार मुलाकातें की थी, लेकिन वही बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त पीछे होते हुए दिखाई दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी सरगोशियां करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लाउड वॉइस के अंदर उनकी बात नहीं आती है और ये चाहते हैं कि ये तरमीम ना हो, क्योंकि उससे उन्हें ये अंदाजा है कि 18वीं तरमीम इसको पास किया गया था, जिसका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्रेडिट लेती आई है हमेशा से। ये तरमीम अगर रोल बैक हो गई तो उनका नैरेटिव बिल्कुल खराब हो जाएगा और जिस नैरेटिव की बुनियाद पर वो पॉलिटिक्स करते हैं वो नैरेटिव उनके पास नहीं बचेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त ये सोच रहे हैं और इसी वजह से पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में बाकायदा तौर पर वहां मुखालफत की गई है। बहुत ज्यादा तादाद के अंदर मेंबरान वहां पे थे और उन्होंने इसकी मुखालफत की है। उनका कहना था कि ये नहीं होनी चाहिए। एक चीज पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आ सकती है और वो है आईनी अदालत, क्योंकि उसके सबसे बड़े सपोर्टर भी थे। उस पर शायद पीपल्स पार्टी को एतराज ना हो, लेकिन यहाँ बार्गेनिंग जरूर होगी, इस पर एतराजात किए जाएंगे और बार्गेनिंग ये होगी जिस तरह सिंध हाई कोर्ट में हुआ है कि वहां जजेस जो लगाए गए हैं उनमें शेयर लिया गया है। फिर चीफ जस्टिस की तैनाती वहां पे अभी तक नहीं हो सकी। उसकी वजह भी ये है, पीपल्स पार्टी किसी और को चीफ जस्टिस बनाना चाहती है, ताकतवर हल्के किसी और को बनाना चाहते हैं। और अब यही मामला सुप्रीम कोर्ट में, यानी जो नई कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है उस पर भी ये अप्लाई हो सकता है, वहां भी ये मामला हो सकते हैं। अब ये जो बनाई जा रही है, मुमकिन तौर पर अदालत बनाई जा रही है और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट उसका कयाम अमल के अंदर लाया जा रहा है। अभी इसका मुसव्वदा सामने नहीं आया। वफाकी वजीर जिससे भी पूछा जाए, वफाकी वज़रा से कोई भी उसका जवाब देने के लिए तैयार नहीं है। सब अपनी लाइल्मी का इजहार करते हैं। तारिक फजल चौधरी हैं, अगर उनसे पूछा जाए वो उसका इनकार कर देते हैं। अगर किसी दूसरे भी मिनिस्टर से पूछा जाए तो सब इसे लाइल्मी का इजहार करते हैं। लेकिन दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में इसकी तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और वफाकी शरई अदालत उसकी अमारत को मुमकिन तौर पर फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट उसके अंदर तब्दील किया जा सकता है। अब वहां से चीफ जस्टिस और जज साहिबान जस्टिस याहिया खान आफरीदी के पास पहुंचे, उनसे कहा कि जनाब ये क्या हो रहा है कि हमारी अदालत को हमारी मर्जी के बगैर यहाँ पे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट को लाया जा रहा है। हमारी इमारत को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3rd फ्लोर पे वहां मुंतकिल करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन जस्टिस याहिया खान आफरीदी हैं, उन्हें शायद इस बात की बिल्कुल भी परवाह नहीं है और ना ही वो इस तरफ फोकस कर रहे हैं और शायद वो इंतजार कर रहे हैं कि अगला सीन क्या होगा और अगले सीन को उन्होंने फॉलो किस तरह करना है। अब पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी इसकी मुखालफत कर चुकी है और वहां पे बेशतर मेंबरान इसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, यानी वहां पे कोई भी कंसेंसस नहीं हो रहा है। अब मौलाना फजलुर रहमान
انہوں نے بھی تبل جنگ بجا دیا ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ پچھلی 26ویں آئینی ترمیم میں 26 کے قریب ایسے نکات تھے کہ جنہیں نکالا گیا تھا، یعنی اس وقت ایک ایسی ہمانگی تھی اور یہ یقین دلایا گیا تھا کہ ان نکات کو نہیں چھیڑا جائے گا۔ اب مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ شنید ہے اور خبر یہ ہے کہ انہی کو پھر سے شامل کیا جا رہا ہے۔ تو مولانا کہہ رہے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ کی توہین ہے، یعنی جس طرح کا وہاں پہ کنسنسس پیدا کیا گیا تھا اس وقت اور 26ویں آئینی ترمیم منظور ہوئی تھی، اب یہ پارلیمنٹ کی توہین کی جا رہی ہے کہ وہی نکات جو اس وقت نکالے گئے تھے انہی نکات کو دوبارہ سے شامل کیا جا رہا ہے، اور مولانا اس بات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کے اندر ایک سب سے اہم نقطہ ہے، وہ کہہ رہے ایک نقطہ اس کے اندر اہم ہے جس میں سب سے زیادہ اہم اس میں یہ بھی ہے کہ ٹرانسفر آف ججز ہے وداؤٹ دیئر کنسنٹ، یعنی ان کی رضامندی کے بغیر جو ججز کا ٹرانسفر ہے، ہائی کورٹ کے ججز کا ٹرانسفر ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے کہا کہ یہ شک اس وقت بھی نکالی گئی تھی، کچھ پیپلز پارٹی کے بھی ریزرویشن تھے اس پر، جمعیت علماء اسلام کے تھے اور اس کو نکال دیا گیا تھا، لیکن اب دوبارہ سے یہ چیزیں لائی جا رہی ہیں تو مولانا بھی اب اس کے خلاف سامنے آ گئے ہیں۔ مولانا آخری لمحے پہ عمومی طور پر سرنڈر کر جاتے ہیں اور وہ مان جاتے ہیں، یہ ان کے حوالے سے مشہور بھی ہے، لیکن اس بار کیا وہ یہ مانیں گے؟ اس بار کیا اس چیز کو وہ قبول کر لیں گے؟ کیا پاکستان پیپلز پارٹی اپنی مزاحمت ترک کر دے گی؟ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی شاید ایسا نہ کرے، اگرچہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے دونوں سربراہان یعنی آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف اس وقت وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ انہیں اپنے بچوں کا کیریئر دیکھنا ہے، اور کیریئر مریم نواز شریف صاحبہ کا ہے، کیریئر بلاول بھٹو زرداری کا ہے۔ انہیں یہ بھی اندازہ ہے کہ شاید عمران خان آج سے سال بعد نکلیں، 2 سال بعد نکلیں، اور انتخابات جب بھی ہوں ان کو موقع نہ ملے، ان کے لیے ایک بہتر اپرچونٹی یہی ہو سکتی ہے کہ جو اپرچونٹی انہیں 8 فروری کے انتخابات میں ملی ہے، اور جس طرح تحریک انصاف کلیم کرتی ہے کہ 17 سیٹوں والے پرائم منسٹر کے عہدے پر پہنچ گئے، چیف منسٹر کے عہدے پر پہنچ گئے، تو وہ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ اگر ہاں میں ہاں ملائی جاتی رہی، طاقتور حلقوں کے ساتھ ملتے رہے، تو شاید ان کے لیے آسانی یہاں پہ ہوتی جائے گی۔ تو پیپلز پارٹی کا دیکھتے ہیں کہ ڈیسیجن کیا ہوتا ہے۔ فی الحال سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکی ہے۔ جمعیت علماء اسلام شاید اس بار وہ کچھ انوکھا کر دے، مزاحمت کر دے، لیکن اگر ہم دوسری طرف فیصل واڈا کے بیانات کو دیکھیں اور محسن نقوی صاحب ان کے جو رابطے ہیں ان کو دیکھیں، پھر دارالحکومت اسلام آباد کے اندر جس طرح عمارتوں کے اندر تبدیلی کی جا رہی ہے، اس سب کو دیکھیں تو اس سے تو لگتا ہے کہ یہ ترمیم پاس ہو کر رہے گی، لیکن اگر موجودہ صورتحال کو دیکھیں تو لگتا ہے کہ یہ ترمیم شاید نہ ہو سکے۔ بہرحال ان دونوں کے درمیان اس وقت کشمکش ہے، جیت کس کی ہوتی ہے، ترمیم کرانے والوں کی یا پھر اس کے خلاف کھڑے ہونے والوں کی؟ اس کے لیے چند دن اہم ہوں گے۔ آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔